बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माज़ूर नाज़रीन किराम, एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज की रात मेरे पास ख्वाब में दो फरिश्ते जिब्राइल और मीकाईल अलैहिस्सलाम आए। फिर ये दोनों फरिश्ते मुझे साथ लेकर एक लंबे कद के बुजुर्ग के पास गए। वो इतने लंबे थे कि इनका सर मैं नहीं देख पाता था और ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वालिद आज़र से क़यामत के दिन जब मिलेंगे तो उनके वालिद के चेहरे पर स्याही और गुबार होगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहेंगे कि क्या मैंने आपसे नहीं कहा था कि मेरी मुखालफत ना कीजिए। वो कहेंगे कि आज मैं आपकी मुखालफत नहीं करता। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अर्ज करेंगे कि ए रब। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से अपने मुशरिक बाप की बख्शिश के लिए अल्लाह ताला से क्या सवाल किया। मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, एक दिन हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक दावत में शरीक थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दस्ती का गोश्त पेश किया गया जो आपको बहुत मरगूब था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दस्त की हड्डी का गोश्त दांतों से निकाल कर खाया। फिर फरमाया, मैं क़यामत के दिन लोगों का सरदार हूँगा। तुम्हें मालूम है कि किस तरह अल्लाह ताला क़यामत के दिन तमाम मखलूक को एक चटियल मैदान में जमा करेगा। इस तरह के देखने वाला सबको एक साथ देख सकेगा। आवाज देने वाले की आवाज हर जगह सुनी जा सकेगी और सूरज बिल्कुल करीब हो जाएगा। एक शख्स अपने करीब के दूसरे शख्स से कहेगा, देखते नहीं कि सब लोग कैसी परेशानी में मुब्तला हैं और मुसीबत किस हद तक पहुंच चुकी है। क्यों न किसी ऐसे शख्स की तलाश की जाए जो अल्लाह पाक की बारगाह में हम सब की शफाअत के लिए जाए। कुछ लोगों का मशवरा होगा कि दादा आदम अलैहिस्सलाम इसके लिए मुनासिब हैं। चुनांचे लोग उनकी खिदमत में हाजिर होंगे और अर्ज करेंगे, ए बाबा आदम, आप इंसानों के दादा हैं। अल्लाह ताला ने आपको अपने हाथ से पैदा किया था, अपनी रूह आपके अंदर फूंकी थी, मलाइका को हुक्म दिया था और उन्होंने आपको सजदा किया था और जन्नत में आपको पैदा करने के बाद ठहराया था। आप अपने रब के हुजूर में हमारी शफाअत कर दें। आप खुद मुलाहिजा फरमा सकते हैं कि हम किस दर्जा उलझन और परेशानी में मुब्तला हैं। वो फरमाएंगे कि गुनाहगारों पर अल्लाह ताला आज इस दर्जा गजबनाक है कि कभी इतना गजबनाक नहीं हुआ था और न आइंदा कभी होगा, और मुझे पहले ही दरख्त जन्नत के खाने से मना कर चुका था, लेकिन मैं इस फरमान को बजा लाने में कोताही कर गया। आज तो मुझे अपनी ही पड़ी है। नफ्सी नफ्सी, तुम लोग किसी और के पास जाओ। हाँ, नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ। चुनांचे सब लोग नूह अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होंगे और अर्ज करेंगे, ए नूह अलैहिस्सलाम, आप आदम अलैहिस्सलाम के बाद रूए ज़मीन पर सबसे पहले नबी हैं और अल्लाह ताला ने आपको अब्दे शकूर कहकर पुकारा है। आप मुलाहिजा फरमा सकते हैं आज हम कैसी मुसीबत और परेशानी में मुब्तला हैं। आप अपने रब के हुजूर में हमारी शफाअत कर दीजिए। वो भी यही जवाब देंगे कि मेरा रब आज इस दर्जा गजबनाक है कि इससे पहले कभी ऐसा गजबनाक नहीं हुआ था और न कभी इसके बाद इतना गजबनाक होगा। आज तो मुझे खुद अपनी ही फिक्र है। नफ्सी नफ्सी, तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाओ। चुनांचे वो लोग मेरे पास आएंगे, मैं इनकी शफाअत के लिए अर्श के नीचे सजदे में गिर पड़ूंगा। फिर आवाज आएगी, ए मोहम्मद, सर उठाओ और शफाअत करो, तुम्हारी शफाअत कबूल की जाएगी, मांगो तुम्हें दिया जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन फरमाएगा, ए आदम। आदम अलैहिस्सलाम अर्ज करेंगे, मैं अतात के लिए हाजिर हूँ, मुस्तैद हूँ, सारी भलाइयाँ सिर्फ तेरे ही हाथ में हैं। अल्लाह ताला फरमाएगा, जहन्नम में जाने वालों को लोगों में से अलग निकाल दो। हजरत आदम अलैहिस्सलाम अर्ज करेंगे, अल्लाह, जहन्नमियों की तादाद कितनी है? अल्लाह ताला फरमाएगा, हर 1000 में से 999। इस वक्त की होलनाकी और वहशत से बच्चे बूढ़े हो जाएंगे और हर हमला औरत अपना हमल गिरा देगी। इस वक्त तुम खौफ दहशत से लोगों को मदहोशी के आलम में देखोगे, हालांकि वो बेहोश नहीं होंगे, लेकिन अल्लाह का अज़ाब बड़ा ही सख्त होगा। साहबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, वो एक शख्स हम में से कौन होगा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें बशारत हो, वो एक आदमी तुम में से होगा और 1000 दोज़खी याजूज माजूज की कौम से होंगे।
پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، مجھے امید ہے کہ تم امت محمدیہ تمام جنت والوں کے 1/3 ہوگے۔ پھر ہم نے اللہ اکبر کہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے امید ہے تم تمام جنت والوں کے آدھے ہوگے۔ پھر ہم نے اللہ اکبر کہا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محشر میں تمام انسانوں کے مقابلے میں تم اتنے ہوگے جتنے کسی سفید بیل کے جسم پر ایک سیاہ بال، یا جتنے کسی سیاہ بیل کے جسم پر ایک سیاہ بال ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یمن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ سونا بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے 4 آدمیوں میں تقسیم کر دیا۔ اقرا بن حابس حنظلی، ثم المجاشی، آئینہ بن بدر فزاری، زید طائی بنو نبھان والے اور علقمہ بن علاسہ عامری بنو کلاب والے۔ اس پر قریش اور انصار کے لوگوں کو غصہ آیا اور کہنے لگے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نجد کے بڑے لوگوں کو تو دیا لیکن ہمیں نظر انداز کر دیا ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں صرف ان کے دل ملانے کے لیے انہیں دیتا ہوں کیونکہ ابھی حال ہی میں یہ لوگ مسلمان ہوئے ہیں۔ پھر ایک شخص سامنے آیا، اس کی آنکھیں دھسی ہوئی تھی، کلے پھولے ہوئے تھے، پیشانی بھی اٹھی ہوئی، داڑھی بہت گھنی تھی اور سر منڈا ہوا تھا۔ اس نے کہا اے محمد اللہ سے ڈرو۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں ہی اللہ کی نافرمانی کروں گا تو پھر اس کی فرمان برداری کون کرے گا؟ اللہ تعالیٰ نے مجھے روئے زمین پر دیانتدار بنا کر بھیجا ہے، کیا تم مجھے امین نہیں سمجھتے؟ اس شخص کی اس گستاخی پر ایک صحابی نے اس کے قتل کی اجازت چاہی۔ میرا خیال ہے کہ یہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اس سے روک دیا۔ پھر وہ شخص وہاں سے چلنے لگا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی نسل سے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کے بعد اس کی قوم سے ایسے لوگ جھوٹے مسلمان پیدا ہوں گے جو قرآن کی تلاوت تو کریں گے لیکن قرآن مجید ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا۔ دین سے وہ اس طرح نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے۔ یہ مسلمانوں کو قتل کریں گے اور بت پرستوں کو چھوڑ دیں گے۔ اگر میری زندگی اس وقت تک باقی رہی تو میں ان کو اس طرح قتل کروں گا جیسے قوم عاد کا عذاب الہی سے قتل ہوا تھا کہ ایک بھی باقی نہ بچا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج کی رات میرے پاس خواب میں 2 فرشتے جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام آئے۔ پھر یہ دونوں فرشتے مجھے ساتھ لے کر ایک لمبے قد کے بزرگ کے پاس گئے۔ وہ اتنے لمبے تھے کہ ان کا سر میں نہیں دیکھ پاتا تھا اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد آزر سے قیامت کے دن جب ملیں گے تو ان کے والد کے چہرے پر سیاہی اور غبار ہوگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہیں گے کہ کیا میں نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ میری مخالفت نہ کیجیے؟ وہ کہیں گے کہ آج میں آپ کی مخالفت نہیں کرتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام عرض کریں گے کہ اے رب تو نے وعدہ فرمایا تھا کہ مجھے قیامت کے دن رسوا نہیں کریں گے۔ آج اس رسوائی سے بڑھ کر اور کون سی رسوائی ہوگی کہ میرے والد تیری رحمت سے سب سے زیادہ دور ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میں نے جنت کافروں پر حرام کر دی ہے۔ پھر کہا جائے گا کہ اے ابراہیم تمہارے قدموں کے نیچے کیا چیز ہے؟ وہ دیکھیں گے تو ایک ذبح کیا ہوا جانور خون میں لتھڑا ہوا وہاں پڑا ہوگا اور پھر اس کے پاؤں پکڑ کر اسے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اور یوں ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر کو اللہ تعالیٰ اس شکل میں جہنم میں داخل کر دیں گے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کافروں پر جنت کو حرام کر دیا ہے۔ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے اور ایمان والی زندگی نصیب فرمائے اور ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔